मोहतरम नाजरीन, जैसे जैसे मॉडर्न साइंस ने तरक्की की, हमें सहूलियत तो बेशुमार हासिल होती गई, लेकिन हम नेचर से दूर होते गए। नेचर से दूर होते गए कि हमारी सेहत जो है वो नेचर के मुताबिक बनी है। दैट्स राइट। कैसे? जैसे लेट से हम ढांचा जिस पे खड़े हैं, ये हड्डियों का ढांचा है। ये कैल्शियम मेजर चूज है इसका, फॉलोड बाय मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर एंड फ्लोराइड। और ये तब तक कैल्शियम जज़ब नहीं हमारी हड्डियों में हो सकती जब तक आप इसको विटामिन डी नहीं देंगे। और विटामिन डी किस में आती है? सबसे ज़्यादा सूरज की छांव में। तो अगर हम नेचर से हट गए, जैसे कि हमारी आदत बन रही है, हम बड़े क्या, अब बच्चों में भी ये प्रॉब्लम शिफ्ट हो रहा है जो बुढ़ापे की बीमारियां थी, दैट इज कमर दर्द, कंधों में दर्द, मिग्रेन, सर दर्द, आंखों में खिंचाव, ऐनकें जगह जगह बढ़ रही हैं। ये सारे प्रॉब्लम जहाँ हमारी सहूलियत हासिल हुई, वहीं पे ये प्रॉब्लम भी आते चले गए। जैसे मैंने आपको विटामिन डी की मिसाल दी कि उसके बगैर कैल्शियम डिपेंडेंट है, चूँकि विटामिन डी पे तो हड्डियों में एब्जॉर्ब नहीं होती। अगर वो कम हो जाएगी विटामिन डी, फॉर एग्जांपल, हम क्या करते हैं, हम धूप में निकलना पसंद ही नहीं करते। हमारी हड्डियों में 360 जॉइंट्स हैं सिर्फ हड्डियों में, और अगर इनको मूवमेंट नहीं मिलेगी, लेट से पहले क्या होता था, हम फील्ड में खेलते थे, ग्राउंड में खेलते थे, कुश्ती कबड्डी से लेके फुटबॉल, हॉकी, बास्केटबॉल, एवरीथिंग इन द वाज इन द फील्ड। और अब क्या, हमारा रुझान क्या बन गया? बड़े जो हैं वो घर से एसी से निकलते हैं, एसी की गाड़ी में बैठते हैं, ऑफिस में जाके एसी में बैठ जाते हैं, और फिर घर आके वापस एसी फिर लगा लेते हैं अगर गर्मियाँ हो। नहीं तो वही सफ़र बगैर धूप के इन यानी के तय हो जाता है। और बच्चे क्या करते हैं? बच्चे भी अब आउटडोर गेम्स के बजाय तरजीह देते हैं कंप्यूटर गेम्स को, मोबाइल गेम्स को। और जब हड्डियों में कमज़ोरी आ जाती है, दैट इज़ विटामिन डी की वजह से, डेफिशिएंसी की वजह से, क्योंकि कैल्शियम डिपेंडेंट है, तो उस पे प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। जब हमारा पोस्चर टेढ़ा, बच्चे टेढ़े करके बैठेंगे, दैट इज़ कभी ऐसे बैठेंगे, कभी ऐसे बैठेंगे, तो हड्डियों में सबलक्सेशन आने लगती है। हड्डियाँ, जैसा कि आप जानते हैं, सामने देखिए, ये इन चीज़ों पे मुश्तमिल है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर विथ विटामिन डी। और जब इनमें फ्लक्चुएशन आने लगती है हर दो वर्टेब्रास के दरमियान में, आपकी गाड़ी तो 4 शॉक अब्जॉर्बर्स पे चल रही है और मोटरसाइकिल 2 शॉक अब्जॉर्बर्स पे, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें हर 2 वर्टेब्रास के दरमियान में शॉक अब्जॉर्बर्स दिए हैं, डिस्क की सूरत में, जो लचक भी फराहम करती है, हमें जर्क से भी बचाती है, हमें उठने बैठने के लिए, ऐसे करने के लिए, आगे करने के लिए, झुकने के लिए, पीछे होने के लिए, उस मदद से हम करते हैं। और यहीं से हमारी रिफ्लेक्सेस में निकल रही हैं, जैसा कि आप चार्ट पे देख रहे हैं। और ये पांचों हिस्से जो हैं, टेस्ट, स्मेल वगैरह, ये सारा इसी रिफ्लेक्सेस की मदद से काम करता है। दिमाग कंट्रोल करता है इन्हीं रिफ्लेक्सेस की मदद से। और जब इनमें फ्लक्चुएशन आने लगती है, जैसे नर्व्स ने खिंचाव पैदा किया, बोन्स वीक हो चुकी थी, तो फिर ये डिस्क बल्ज होने लगती है, जैसा कि आप चार्ट पे देख रहे हैं। और उसके बल्ज होने के, प्रोट्रूड करने के, बाहर निकल जाने के, स्लिप डिस्क भी कहते हैं, असरात ये पड़ते हैं कि हमारे थीकल सैक, जो नर्व्स वहाँ से निकल रही थी, थीकल सैक निकल रहे थे, जो वो कंप्रेशन का शिकार हो जाते। लेट से हम अगर ऊपर वाले हिस्से में आई तो गर्दन, कंधे और बाजू मुतासर होने लगे, लोअर बैक में आई तो कमर और टांगें मुतासर होने लगी, चाहे घुटनों में जाए या टांगों में, और लोअर बैक से उठते बैठते दर्द होने लगती, जो बुढ़ापे की बीमारियां थी। अब बच्चों में, मेरे पास 10-10 साल के बच्चे भी आ रहे। और फिर जब कंप्रेशन लेट से C1, C2 में आ गई तो हमारी आंखें भी मुतासर होने लगी। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं इसके ट्रीटमेंट पे आऊँ, मैं हल्का सा मज़ीद वजाहत करना चाहता हूँ कि नेचर के मुताबिक हम सिर्फ इसी चीज़ से पीछे नहीं हटे कि नेचर के मुताबिक रहें और उसको यूटिलाइज करें। जो विटामिन डी, एक इंतहाई एसेंशियल एनर्जी हम में आ रही है धूप से, उसकी अफादत इससे भी ज़्यादा है। हमारी इम्यूनिटी भी वीक होने लगती है जब विटामिन डी कम होने लगती है। जब विटामिन डी कम होगी तो फिर ये कोरोना जैसे अमराज और इस तरह के मसले भी आना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह नेचर के मुताबिक अगर हम खाना पीना नहीं खाएंगे, जो नेचर ने हमारे लिए रिसोर्सेज पैदा किए हैं, लेट से आजकल क्या बच्चों की क्या आदत बन गई हैं,
کیا نیوٹریشن ہوتی ہے شاورما برگر میں جو ہم عادی ہیں کھانے کے، اور نیچرل چیزیں سے ہٹ رہے ہیں، دودھ سے اور دوسری چیزیں، وہ لینے کے بجائے ہم شاورما اور برگرز وغیرہ پہ لگ گئے ہیں بچے آج کل۔ پھر نیند پوری اگر نہ ہم کریں تو ہمارا دل ایک دفعہ میں، ایک دن میں 24 آورز میں 1,03,680 دفعہ دھڑکتا ہے، 72 ٹائمز اے منٹ، اور اس کو ملٹیپلائی کریں آپ 60 سے گھنٹے میں کنورٹ کرنے لگے 24 آورز سے، اور 24 آورز تو فگر از 1,03,680 دفعہ۔ تو اس کو بھی ریسٹ چاہیے، اس کو بھی ریکوپ کرنی ہے انرجی۔ جب آپ سوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے جیسے قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا کہ ہم ہر روز انسان کو نئی زندگی عطا کرتے ہیں، اور اگر کوئی نہ سوئے 24 گھنٹے تو اس کے دل و دماغ جو جھنجھلائے رہتے ہیں، جیسے شارٹ سرکٹ ہوتی ہے بیٹری، کوئی کرنٹ شارٹ سرکٹ ہوتا ہے، نہ دماغ کام کرتا ہے، نہ باڈی پوری طرح اپنی انرجی محسوس کرتی۔ وٹ آئی واز ٹاکنگ کہ ایک تو وائٹامن ڈی وغیرہ اسینشیل ہے جس نے ہمیں ماڈرن سائنس سے ہمیں دور کر دیا۔ پھر ہمیں نیوٹریشن چاہیے جو ہم پراپر نہیں لے رہے، ادھر ملاوٹ زیادہ چیزیں ہیں اور یہ شاورما یا برگرز ہیں۔ تیسرا، ہمیں نیند پراپر چاہیے۔ چوتھی، ہمیں انوائرمنٹس پولوشن فری چاہیے۔ یہ اتنی گاڑیاں، کسی سڑک پہ چلے جائیں، مین سڑک پہ چلے جائیں، گزرنے کا راستہ ہی نہیں ملتا، اتنی گاڑیاں ہیں اور اتنی پالوشن ہے۔ اور اس پالوشن فری انوائرمنٹس میں اگر آپ رہیں تو آپ کی زندگی بھی لمبی ہوگی، اور جیسے جیسے آپ سانس لیتے ہیں، ہمارے میں سانس ہے کیا زندگی میں؟ وہ بقول شاعر وہ کہتے ہیں کہ سانسوں کے آنے جانے سے ہے زندگی کا سلسلہ، چلتا رہے تو یہ جہاں اور رک گیا تو وہ جہاں۔ اور ہم نے کیا عادت اپنا لی ہے؟ ایک تو انوائرمنٹ کے ساتھ رہتے ہوئے پھر ہم نے گراؤنڈ میں تو جانا ہی نہیں، اور گراؤنڈ میں نہیں جانا تو پھر کیا کرنا ہے؟ ہم نے جم میں جانا ہے۔ جی، جم میں جا کے ایکسرسائز کریں گے، مسل بنائیں گے، ادھر تازہ ہوا تو ہوتی نہیں، اور سب سے زیادہ آپ کے پھیپھڑے متاثر ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، میں یہ گزارش آپ سے کر رہا تھا کہ جیسے جیسے آپ نیچر سے ہٹتے جا رہے ہیں، ہمیں بیماریاں بڑھ رہی ہیں، کم نہیں ہو رہی۔ سہولتیں ضرور انکریز ہو گئی ہیں، آسانیاں ضرور ہو گئی ہیں، لیکن اتنی ہی بیماریاں بڑھ گئی ہیں۔ اگر آپ کو یہ پرابلم وغیرہ آتے ہیں لیٹ سے، تو ہم کائروپریکٹر اس چیز کا علاج بغیر دوائیوں، بغیر سرجری کے کرتے ہیں۔ جب فلیکچویشن باڈی میں آ جاتی ہے، سبلکسیشن آ جاتی ہے، ڈسکیں بلج ہو جاتی ہے، ڈسکیں سلپ ہو جاتی ہیں، اور جب تھیکل سیک دبتا ہے تو مسلز جو ہیں ہمارے اسٹف ہونے لگتے ہیں۔ 24 آورس کسی میں خون نہ جائے پورا تو کیا بن جاتا ہے؟ وہ اکڑ جاتا ہے نا جسم، ڈیڈ باڈی کی طرح۔ اور اگر پارشلی خون نہ جائے، پارشلی متاثر ہو، پارشلی تھیکل سیک کمپریس ہو، تو اس سے پرابلم تو آئے گا نا۔ پھر اتنی اکڑاہٹ آنے لگتی ہے، چلتے پھرتے تکلیف، ہر جگہ پرابلم آنے لگتا ہے۔ اگر ایسا مسئلہ ہو تو میری ریکمنڈیشنز یہ ہے کہ ایک تو نیچر کے نزدیک رہیں، دوسرا کسی کائروپریکٹر کے پاس جائیں اور اس سے اپنے ایڈجسٹمنٹ کرائیں، اور اس سے آپ کی زندگی کا معیار بھی بڑھے گا، کوالٹی بھی اچھی ہوگی، اور آپ کی ایج میں بھی بڑھنے میں اضافہ ہوگا۔ بالکل اسی طرح جیسے آپ گاڑی کی اگر ٹیوننگ کراتے رہیں پراپر ٹائم پہ تو اس کی لائف بڑھ جاتی ہے، اسی طرح آپ کی زندگی بھی اللہ تعالیٰ نے جو عطا کی ہے وہ کچھ آپ کے اختیار میں دی ہے۔ جیسے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے پوچھا گیا کہ انسان کس حد تک آزاد ہے، کہا ایک ٹانگ اٹھاؤ، کہا دوسری ٹانگ اٹھاؤ، نہیں اٹھا سکتے نا۔ تو اگر آپ خود اپنی ایفرٹس کو نیچر کی ڈائریکشن میں رکھیں گے، اپنی ایڈجسٹمنٹ کائروپریکٹر سے کراتے رہیں گے، دھوئیں سے بچیں گے، نیند پوری لیں گے، اور کھیلوں کی طرف فیلڈ میں راغب ہوں گے، تو انشاءاللہ آپ صحت مند رہیں گے۔ جاوید مرزا کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو۔ اللہ حافظ۔